अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। एट क्लास बेटा, आज हम सूरह नूह पढ़ेंगे। मुतालिया कुरान हकीम में से ये है लेसन नंबर 18। तो आइए पहले इसका तारफ और शान नज़ूल देखते हैं। ये सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की जिंदगी के दरमियानी दौर में उस वक़्त नाज़िल हुई जब मुखालफत में शिद्दत आ गई थी। सूरतुल मारिज की आयत नंबर 41 के आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि हम इस पर कादिर हैं कि मुशरिकीन मक्का से बेहतर लोग ले आए। और उसके बाद सूरह नूह में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया है कि अल्लाह ताला ने हजरत नूह इस्लाम की कौम पर बहुत बड़ा तूफान भेजा, जिससे उनकी कौम के तमाम काफिर गर्क होकर हलाक हो गए। अल्लाह ताला ने सिर्फ उन चंद अफराद को बचा लिया जो उसकी तौहीद और हजरत नूह इस्लाम की रिसालत पर ईमान ला चुके थे। फिर उन्हीं से बाकी रहने वाले लोगों से दुनिया आबाद हुई। इस तरह ये बात वाज़े कर दी गई कि अल्लाह ताला जब चाहे किसी कौम को हलाक करके उसकी जगह दूसरी कौम को ले आए। ये पूरी सूरत सूरह नूह इस्लाम, हजरत नूह इस्लाम की दावत, उसके जवाब में कौम के तर्ज अमल और उनके अंजाम की तफसील पर मुश्तमिल है। अब देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 1, हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को क्या दावत दी? तो इसका आंसर है हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को तौहीद की दावत देते हुए फरमाया, अनीबुदुल्लाह, कि तुम अल्लाह की इबादत करो, वत्तकूहु, और उससे डरो, व अतीऊन, और मेरी पैरवी करो। यानी उनको तौहीद की दावत, अल्लाह की इबादत, अल्लाह से डरने और नूह इस्लाम ने अपनी पैरवी करने का हुक्म दिया, क्योंकि नूह इस्लाम उनको किन की तरफ पुकारे थे? अल्लाह की तरफ पुकार रहे थे। क्वेश्चन नंबर 2, हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को इस्तगफार करने के क्या फायदे बताए? आंसर है हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को इस्तगफार के फवायद बताते हुए फरमाया कि अल्लाह से तौबा करो, क्योंकि नंबर 1, इन्नहु काना गफ्फारा, अल्लाह तुम्हारे गुनाह माफ फरमा देगा। आगे देखते हैं। नंबर 2, युरसिलिस समाआ अलैकुम मिदरारा, अल्लाह तुम पर आसमान से खूब बारिश बरसाएगा, जिससे ज़ाहिर है सब्ज़ो शादाबी होगी, रिज़्क में इजाफा होगा, माल में इजाफा होगा। नंबर 3, वयुमदिदकुम बिअमवालिम व बनीन, माल और औलाद के जरिए तुम्हारी मदद फरमाएगा। नंबर 4, वयजअल्लकुम जन्नातिन, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बागात उगाएगा। नंबर 5, और तुम्हारे लिए नहरें जारी करेगा, वयजअल्लकुम अनहारा, और तुम्हारे लिए नहरें जारी करेगा। यानी अल्लाह की तरफ रुजू करो, इस्तगफार करो, तो यकीनन अल्लाह ताला तुम्हें इन तमाम नेमतों से नवाजेगा। क्वेश्चन नंबर 3, हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को समझाने के लिए अल्लाह ताला की कुदरत की क्या मिसालें बयान फरमाई? तो आंसर है हजरत नूह इस्लाम ने अपनी कौम को समझाने के लिए अल्लाह ताला की कुदरत की मदरजा झैल मिसालें बयान की। नंबर 1, कैफा खलक़ल्लाहु सबअ समावातिन तिबाका, क्या तुमने नहीं देखा कि अल्लाह ताला ने कैसे 7 आसमान ऊपर नीचे पैदा फरमाए? यानी इनको देखो और नसीहत हासिल करो। नंबर 2, वजअलल कमरा फीहिन्ना नूरन, अल्लाह ने इनमें चांद को रोशन फरमाया, यानी चांद को रात के वक्त रोशनी मुहैया करने का एक जरिया बनाया। नंबर 3, वजअल शम्सा सिराजा, और उसने सूरज को चिराग बनाया। वल्लाहु अंबतकुम मिनल अर्ज़ि निबाता, और अल्लाह ने तुम्हें जमीन में खास एहतमाम से पैदा फरमाया, जमीन बनाई, जमीन में तमाम चीजें बनाई, और तमाम चीजें इंसान के लिए बनाई। आगे देखें। नंबर 5, सुम्मा युईदुकुम फीहा,
اللہ تعالیٰ تمہیں اسی زمین میں واپس لے جائے گا، یعنی دنیا کی زندگی ختم ہونے کے بعد انسان کو جب زمین میں دفن کیا جاتا ہے تو اس سے مراد ہے اسی زمین میں واپس لے جائے گا۔ وَيُخْرِجُكُمْ اِخْرَاجًا نمبر 6، اللہ تعالیٰ تمہیں اس زمین سے دوبارہ نکالے گا، یعنی قیامت کے دن اس زمین سے دوبارہ اٹھائے گا۔ یہ کیا نشانیاں ہیں؟ یہ تمام کی تمام اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ بِسَاطًا اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا، لِتَسْلُكُوا مِنْهَا سُبُلًا فِجَاجًا تاکہ تم اس کے کھلے راستوں پر چلو۔ یہ تمام نشانیاں انسان کے لیے ہے، اور حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو بتا رہے ہیں ان نشانیوں کو دیکھو اور اللہ کی طرف پلٹ آؤ، اللہ پر ایمان لے آؤ۔ کوسچن نمبر 4، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے 5 بتوں کے نام بتائیں۔ تو دیکھیے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے مشہور 5 بت مندرجہ ذیل ہیں۔ وَلَا تَذَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا یغوث وَیعوق وَنَسْرًا۔ ود، سوا، یغوث، یعوق اور نصر۔ جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا اللہ کی طرف آؤ، انہوں نے کہا تھا کہ ہم ان کو ہرگز نہیں چھوڑیں گے۔ وَلَا تَذَرُنَّ اور ہم نے ہرگز نہیں چھوڑنا، وَدًّا وَلَا سُوَاعًا نہ ود کو اور نہ سوا کو، وَلَا یغوث وَیعوق وَنَسْرًا نہ یغوث کو اور نہ یعوق کو اور نہ نصر کو۔ کوسچن نمبر 5، حضرت نوح علیہ السلام نے قوم کے جتلانے اور کفر و شرک سے باز نہ آنے پر اللہ تعالیٰ سے کیا دعائے ضرر مانگی، یعنی کون سی ایسی دعا مانگی جس سے ان کو تکلیف پہنچے؟ تو اس کا آنسر دیکھیں، حضرت نوح علیہ السلام نے قوم کے جتلانے اور کفر و شرک سے باز نہ آنے پر یہ دعا مانگی تھی۔ آئیے دیکھتے ہیں دعا کیا ہے۔ وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا ضَلَالًا اے اللہ ظالموں کے لیے سوائے گمراہی کے اور کسی چیز میں اضافہ نہ کرنا، یعنی چونکہ یہ اللہ کی طرف نہیں آ رہے لہٰذا ان کو گمراہی میں ہی ڈالے رکھنا۔ وَقَالَ نُوحٌ اور نوح علیہ السلام نے عرض کی، ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا اے اللہ زمین پر کافروں میں سے کوئی بسنے والا نہ چھوڑنا۔ اور مزید فرمایا وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا اور ظالموں کی ہلاکت میں اضافہ فرما، کیونکہ یہ قوم نوح علیہ السلام کا انکار کر رہی تھی، نوح علیہ السلام کی تعلیمات یعنی اللہ پر ایمان نہیں لا رہے تھے۔ پھر ایسا طوفان آیا کہ تمام قوم تباہ ہو گئی سوائے ان چند لوگوں کے اور ان چند جانوروں کے جن کو نوح علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنے ساتھ کشتی میں سوار کیا تھا۔ یہ تھا سورۃ نوح لیسن نمبر 18۔ نیکسٹ ہوگا ہمارا سورہ جن لیسن نمبر 19۔ اللہ حافظ۔